ये आप देखें हमारे मुल्क के अंदर एक मसला बना हुआ है, वो एक यूट्यूबर छोकरा है। आप बर्बाद करें ऐसे लानतियों को जो ये नहीं समझा सकते कि हमारी कम्युनिटी में कैसे कैसे जलील इंसान पैदा हो रहे हैं। और फिर यूट्यूबर है, उसकी गैरत तो वैसे ही नहीं होती, वो तो अपनी मां को भी नचवाता है और अपनी बेगम को भी नचवाता है, अपनी बहनों को भी। तो जेड़ा नचन वालियां दे पुत्र हुंदे ने उनके अंदर गैरत कहां होती है। उसने हमारे मुल्क पाकिस्तान में नामूस रिसालत के हक में जो बना हुआ कानून है 295C, इसकी तौहीन की। कहता मेरे ते भी लगी थे, मेरे उस्ताद ते भी। और उस्ताद कौन है? वो सिद्धू मूसे वाला, उसको अपना उस्ताद, जो सिख था सिख। आप बताएं जो सिखों को उस्ताद कहे वो कितना बड़ा सिख होगा, मुझे ये बताया जाए ना। और फिर लोग कहते हैं तुम जज्बाती हो जाते और तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम्हारी फॉलोइंग उन्हें अपना उस्ताद बनाती है। हजरत अबू बकर सिद्दीक को क्यों नहीं तुम अपना पेशवा मान सकते? हजरत फारूक आजम को क्यों नहीं मान सकते? और कैसे जलील किस्म के लोग हो यार कि तुम्हें सिख अच्छे लगते हैं और मुस्तफा के सहाबी नहीं तुम्हें अच्छे लगते? कैसे गंदे लोग हो तुम। सिखों के साथ मोहब्बत अपनी जता सकते हो, उस्ताद बनाते हो, और नबी पाक की आल से मोहब्बत नहीं करते। खुदा तुम्हें बर्बाद करे, ऐसे गंदे इंसान हो। और फिर कहता है मेरे ऊपर ये लगी हुई है, मुझे कोई मसला नहीं है। हाँ, पता नहीं क्या बकबक करता रहा वो। अब जब मसला उठ गया और फिर कहता है कि मैं एक परफ्यूम लॉन्च कर रहा हूं जिसका नाम ही 295C है। और तुमने तौहीन रिसालत के ये जो कानून है इसको इतना हल्का समझ लिया कि तुम यूट्यूबर और नाचने वालियों के बच्चे होकर इस कानून को ललकारोगे, इसको हल्का समझोगे। और नचनारियां दे पुत्रों, अपनी औकात में रहो। इस कानून को बनवाने के लिए हमारे बुजुर्गों ने जानों के नजराने दिए हुए हैं और इसको बचाने के लिए हम भी अपनी जानों के नजराने पेश करेंगे। पहले इस कानून के मुताबिक खातिर खा अमल नहीं होता और ऊपर से ये नाचने वालियों के बच्चे आ जाते हैं। ये नाजायज बच्चे कौन होते हैं जो ऐसी बातें करते हैं? और फिर कहता है ओ मेरे को जी, जब सारी उम्मत मुस्लिमा उठ खड़ी हुई और उसके खिलाफ बात की, अब वो क्या कहता है? ओ जी मुझे माफी दे दी जाए तो मेरे को गलती हो गई। और कब तक तुम हमें टेस्ट लगा के चेक करते रहोगे? कब तक हमारी गैरत से खेलते रहोगे? कब तक तौहीन नामूस रिसालत के कानून को छेड़ते रहोगे? और कभी ये यूट्यूब पर नाजायज बच्चे अपनी औकातों में रहो, वरना याद रखो ये हमारी रेड जोन है, रेड लाइन है। हम हर चीज बर्दाश्त कर सकते हैं लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में बने हुए इस कानून के खिलाफ छेड़छाड़ बर्दाश्त है। तो ये कौन होता है नाचने वाली का बच्चा? फिर कहते हैं तारी साहब आप बसाओ का जज्बाती हो जाते हैं। अगर हुजूर के लिए हमारे जज्बात नहीं तो हमारा मर जाना बनता है। अब कह रहा कि मैं माफी मांगता हूं, कुरान पे हाथ रख के माफी मांगता हूं। मैंने कहा पुत्र, और बात कहते हैं नबी पाक ने तो फतेह मक्का वाले दिन सबको माफ कर दिया था। मैं कहा पुत्र तुमने एक तरफ का पढ़ा है, दूसरी तरफ का पढ़ा ही नहीं। कई खाने काबे के अंदर थे और साथ चिमटे हुए थे। नबी पाक ने फरमाया मेरा गुस्ताख है कभी मत छोड़ना। पुत्र एक पासा ना पढ़ है, अगर हलाली मां का पुत्र है ना तो दूसरा पासा भी पढ़ है। ऐसे बेहयाओं को फिर तुम तहफ़्फ़ुज़ देते हो। और कई कहते हैं जी नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, उसने माफी मांग ली है। मैंने कहा नहीं, देखो अगर चोर चोरी करके मान जाए कि मैंने चोरी की है तो क्या आप छोड़ देंगे? बोलो भाई, आप नहीं छोड़ेंगे? कहेंगे ठीक है मान गया है, तेरी असी होर तेन जिवें कहंदे ने भी तेरियां लत्तां बाहां हड्डियां असी नहीं बनदे, लेकिन कम अज कम पुत्र चोरी की सजा तो तेन भुगतनी पैनी है ना, वो तो तेन देना ही पैना, भरना ही पैना। इतना बड़ा जुर्म है, ठीक है मान गया है, अच्छी बात है। कहता मैं मान गया, मेरे को गलती हुई है तो मैं माफी चाहता हूं। ओ भाई, अगर तुमने ये जुर्म करके मान लिया है, अब माफी तुम्हें शरीयत के मुताबिक दी जाएगी। कोई नहीं ये कह सकता माफी मांग ली है। और हम इदारों से कहेंगे ऐसे गलियों में फिरने वाले जितने भी आवारा कुत्ते हैं इनको लगाम डाली जाए और इनको करार वाकई सजा दी जाए, वरना इस मुल्क में तो पहले ही बड़ी अफरा तफरी है, यह दोबारा एक नया अफरा तफरी का बाजार खड़ा हो जाएगा। और ये पता नहीं काजियों के कलम क्यों यहां खुश्क हो जाते हैं और क्यों ये सुस्त हो जाते हैं और क्यों ये ऐसे फैसले बहुत लेट करते हैं और ऐसे बंदों को पकड़ते नहीं। ओदे उत्ते केस होया और चुप करके इस टाइम मक्के मदीने फिरदा पिया, उत्थे हुण वीडियो हर रोज 5-5 बना, ए जी मुझे माफ कर दे, ए जी मुझे माफ। मैं क्या हुण पता लग गई? तू हाथ पाया बड़े घर नो, समझ आई ना? तुम्हें तो पहले ही उलमा समझाते थे नाचने वाले काम ना करो, गैरत का जनाजा ना निकालो। इसलिए बाकी यूट्यूबरों को भी हम कहते हैं जो इस नहज के हैं, जब बंदे की गैरत निकल जाए ना तो बंदा इस लेवल का बेगैरत हो जाता है कि फिर उसे दीन इस्लाम और कानून नामूस रिसालत भी नजर नहीं आता है। इसको कहते हैं दयूस। ये दयूसों को तो हम वैसे ही मुंह नहीं लगाते। आप बताएं 12 साल हो गए मुझे यहां जुमा पढ़ाते हुए, हमने कभी किसी यूट्यूबर के बारे में कभी बात की थी? बताएं मुझे सारे हजरात, आज क्यों करना पड़ी है?
आप में से कई बंदे पूछे कारी साहब आप बस औकात बोलते हैं तो कमाल ही कर देते हैं, तो मैंने कहा हम तो कभी भी नहीं बोले, हमारा तो एक मौजू होता है, हम तो उसके मुताबिक बोलते हैं। लेकिन जो अल्लाह रसूल की हदों को छेड़ेगा, शान को छेड़ेगा, कानून को छेड़ेगा, उसके बारे में अगर हम ना बोलें तो समझो हम रोटियां ही हराम कर रहे हैं। इसलिए हम आपको यह बता रहे हैं और इदारों को भी मुतनब्बे करना चाहते हैं कि इस एक कमीने इंसान की वजह से अगर अफरा तफरी पैदा हो तो फिर कसूरवार आप भी होंगे। आपको चाहिए कि अपनी रोटियां हलाल करो और अपनी गुलामी मुस्तफा होने का हक अदा करो। क्या आप इस करारदाद को मानते हैं? रमजान शरीफ के इस मुबारक महीने में बिल्कुल ऐसे को लगाम डाली जाए और इसको पकड़ के वो सजा दी जाए, बाकी सारे यूट्यूबर भी सीधे हो जाएं और बाकी सारे कमीने भी सीधे हो जाएं। अल्लाह करीम महबूब करीम अलैहिस्सलाम की इज्जतों में मजीद बरकत अता फरमाए, मजीद शानों में बरकत अता फरमाए। तो ये एक जरूरी गुजारिश थी जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज की इस कानून नामूस रिसालत के हवाले से। आजमा होवे तो फिर भी शाबाश दे लेनी चाहिए ना। हाँ, हमारे उस्ताद कहा करते थे कि कोई चंगा काम करे तो हमें शाबाश दियो, तो ये कोई चंगा ना करे उन्हें शाबाश दियो भी, चलो दिल नाल तो कीता ही ना। इसलिए कम अज कम जेडे चुप बैठे तो शाबाश, तो दिल नाल बैठे चुप शाबाश तो बनती ना मेरा काका। अब सुनिए जो मैं बात अर्ज कर रहा हूं और ये बात बड़ी तवज्जो तलब है। आला हजरत साहब रहमतुल्लाह अलैह, आपने पता क्या फरमाया सैयद साहब से? फरमाया सैयद साहब ये अंगूठी मुझे तोहफे में नहीं देते हैं आप, सोने की अंगूठी बंदा नहीं पहन सकता। आपने अंगूठी ले ली, अंगूठी लेने के बाद क्या किया, उसमें से उतना सोना और डलवाया और आपका एक मुरीद था सुनार, उससे कहा कि जरा एक हार बना दो औरतों के गले में पहनने वाला। वो जब तैयार हो गया ना तो आपने उसको एक डब्बे में बंद किया और खत लिखा, शाह साहब वो आपकी अंगूठी उतना सोना और डलवाया, चूंकि मर्द ये पहन नहीं सकता तो साथ में ये लिखा कि हो सकता है कि आपको ये मसला ज़हन नशीन ना रहा हो। समझ आ रही है? तो मैंने ना मुनासिब ख्याल किया कि इसको औरतों का जेवर बना के भेज दिया जाए और सैयदा कायनात की नस्ल पाक की किसी शहजादी की खिदमत में अहमद रजा की तरफ से पेश कर दिया जाए। तवज्जो है हज़रात के कोई नहीं ए साउंड आ लिया एदा मुंह भी डिंगा होया खलोता को एनु भी सीधा कर ला जे को पेच कस है गई तां एनु थोड़ा जिहा कस ला। साडी तकरीर सुन के तो होरां दे मुंह डिंगे हुंदे ने, पता नहीं एदा की हुंदा पिया बार बार। तवज्जो फरमा लीजिए जरा, को पेच कस है तो जरा कस ला, नहीं तो फिर मैं तो कर ही जानी है तकरीर जो मर्जी हो जाए। तवज्जो है जी हज़रात आपकी? ओ बैठे हो बस स्टेज से आवाज नहीं आ रही, बुक्का चुपशा बन के बैठे हुए हैं सारे हज़रात। आप जरा इस बात को हजरत आप समझने की कोशिश फरमाइए जितने हजरत आप तशरीफ फरमाए। आला हजरत इमाम अहमद रजा खान अलैहि रहमतुर रहमान, मैं बता रहा हूं यूं आपने सादात का अदब एहतराम करके बताया। और इधर देखें भाई, शुरू से आखिर तक, स्टेज से आखिरी बंदे तक हर बंदा गौर करे। हमारे यहाँ नबी पाक अलैहिस्सलाम के आले पाक का अदब एहतराम बहुत ज्यादा है। इधर देखो, मुझे हमारे उस्तादों ने ये तरबियत फरमाई और ये आले सुन्नत का नजरिया है, तवज्जो है, और वो ये है जब सादात को मानना है ना तो तुम उनके अमल को तोल सकते हो, तवज्जो फरमाइए, ना ही तुम उनकी पगड़ियों को तोल सकते हो, ना ये देखो कि ये शहर के हैं, देहात के हैं, सैयद साहब अमीर हैं या गरीब हैं, अरब के हैं या अजम के हैं। नहीं, फरमाया सैयद है तो अदब करना पड़ेगा। नंबर एक, ये आले सुन्नत। लेकिन रुको, चूंकि फितनों का दौर है, यहां आज एक मकाम आ गया कि हमें यह समझाना पड़ेगा। और आजकल के सादात जो इस अकीदे पर हैं उनको तो लाखों सलाम, जो खुद भी समझते हैं और अपने मुताल्लिकीन को भी समझाते हैं, और जो अकीदा अहले सुन्नत की लाइन से हटकर हैं उनको बहरहाल ये बात समझनी पड़ेगी। सैयद को जब मानना है उसकी कुछ नहीं देख सकते आप, हाँ अकीदा देखना जरूरी है। अकीदे के अलावा ये नहीं हो सकता। बात कहते नहीं जी बाबा जी ने, बाबा जी तो मैं कुछ नहीं कहना, तो मैं कह बाबा जी ने, भावें शाह जी ने ये शरीयत की छतरी दे थल्ले खलोणगे ते फिर ही सारे रुतबे ने। ये याद रख लो, ये है वो मकाम जहां के हमारे लोग डंडियां मार जाते हैं। देखो अमल है नहीं वो जाने, उनका नाना जान जाने, उनकी दाढ़ी है नहीं है वो जाने, उनके नाना जान जाने, लेकिन अकीदे के मामले में ये लाइन वो है जिसको हम क्रॉस नहीं कर सकते और कोई भी क्रॉस नहीं कर सकता। और यहां तक तवज्जो मेरी तरफ रखिएगा, मुझे ना यहां पर बिलखुसूस आजकल कई सियादत का टाइटल रखने वाले हमने सुना है, वो नबी पाक के सहाबा के बारे में चंद एक नाज़ेबा जुमले बोलते हैं। मुझे यहां बाबा खादिम रिजवी बड़ा याद आता है। बाबा खादिम ने बड़ी कमाल की बात कही, उन्होंने कहा शाह साहिबान देखो, ये सहाबा वो हैं जिन्होंने तुम्हारे नाना जान के लिए अपना तन मन धन कुर्बान कर दिया है और उनकी शानों पर कसीदे कुरान ने पढ़े हैं। समझ आ रही है? लेकिन फिर भी अगर तुम सहाबा इकराम के खिलाफ बात करो, फरमाया कि ये तुम्हें जेब देता नहीं। और बाबे ने आख्या गल सुनो,
अगर तुम अपने नाने के वफादारों के नहीं हो तो फिर तुम हमारे भी नहीं बन सकते हो। हमने तुम्हारे अमल को नहीं देखना, सिर्फ ये देखना है तुम्हारा अकीदा ठीक है या नहीं है। ये कोई मौलवी, कोई नाथ खान, कोई नकीब इससे बाहर नहीं जा सकता। खुदारा जिसका अकीदा ठीक है वो हमारे सर का ताज है, और जिसका नहीं ठीक है अकीदा ठीक करना पड़ेगा। हाथ खड़ा करके सुभान अल्लाह फरमाई जा सारे हजरात। अकीदा ठीक करना पड़ेगा। आर यू अंडरस्टैंड? बात समझ आ गई है? ये मसाल इसलिए बयान करते हैं, बस औकात कई लोग चुप हो जाते हैं, नहीं जी छड्डो परे जी, ऐसा नहीं कहना चाहिए। मैंने कहा ये अकीदे का मसला है, हो सकता है हमारे समझाने की वजह से कई बंदे समझ जाएं और उनकी दुनिया और आखिरत बच जाए, और अगर हम ना बताएं हमारी वजह से वो बिगड़ते रहे तो फिर हमसे भी पूछा जाएगा तेरे बड़े नारे लगे, लोग पैसे भी दिते ते लोग जनाब तेरा इस्तिकबाल भी किया, तू इन्ना मसला भी ना दस गया, ते जे 10 दिन दा केड़ा मरण लगा सी। मैं अपनी कुर्सी का हक अदा कर रहा हूं, मुझे अपनी कब्र नजर आ रही है, और इसी वास्ते इधर देखो, इसी वास्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया अल आलिम अफदलु मिनल आबिद, फरमाया जो आलिम होता है उसका रुतबा इबादत गुजार से ज्यादा होता है। कई ज्यादा ही सूफी सपाट बन जाते हैं ना, वो मैं नहीं किसी को कुछ कहता। मैं क्या अच्छा मेरा पुत्र जदों तैनू किसी ने कुछ आख्या फिर मैं आखांगा भी, कहते ने कि कोई नहीं कहता तू। इधर देखो मेरी तरफ भाईजान, हम कौन सा लोहे की लठ लेके आए बैठे हैं या तलवार हमारे पास है, या अर्तुगरुल की तरह सबके सार हम उतार देते हैं? दसो ना की कीता सी? हम तो हजरत अत्तार के मुरीद है। हमारे पास तो एक मिसवाक गाड़ी में ज्यादा होती है बस, या किताबें पढ़ने वाली अल्लाह अल्लाह ते खैर सल्ला। समझ आ रही है? हम भी कुछ नहीं कहते, लेकिन भाईजान गुजारिश पता क्या है, ये वो मसला है जिस मसले को समझाना ये हमारे फराइज मनसबी में से है। सूफी लोग कह देते हैं और यही तो मसला है, उनको पता ही कोई नहीं असल मसला क्या है। मुझे ये बताइए आजकल ये जो फितना खड़ा हुआ है, नहीं जी हम किसी को कुछ नहीं कहते, जरा जितना लगा ठीक है, कोई नहीं कुरान ही पढ़ देने, छड्डो जी हम फकीर होते हैं। मैंने कहा ना बेटे आप खंजीर होते हैं। अगर आप फकीर होते ना सही तो करबला में इमाम हुसैन के सामने 22,000 का लश्कर था, दाढ़ी भी थी, कलमा भी था, सजदा भी था, कुरान भी था, रकू भी था, जमात भी थी। हुसैन उनकी तरफ नहीं गए, ये नहीं कहा जरा जिथे लगा लगा ही रहे, और कलमा सारे पढ़ देने ना, फरमाया झूठ झूठ है, हक हक है। क्या बात है? नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे गौसिया, अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद। तवज्जो है जी हजरात आपकी कि कोई नहीं है? तो ये जो आज हलाल हराम इकट्ठा करते फिरते हैं, छड्डो वीर जी छड्डो, आज छड्डो नहीं, तैनू साइया ने फड़ के सारे तो पहले लम्या पाना है, फड़ो भैया फड़ो लम्या पाओ। मैनू इत्थे भी बाबा खादिम बड़ा याद आता है। बाबा खादिम कहता सी जेडे 2 नंबर पीर ने ना, 2 नंबर पीर, इन्हां सारियां तो पहले कियामत वाले दिहाड़े कन्न फड़े होने ने फरिश्तियां ने ओ जूत फेरना है ना। बोलो बोलो खैर है, जो कुछ हो गया तो मैं झल ली सा। तवज्जो भाई हजरात, तवज्जो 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 जो मैं बात कर रहा हूं। और मेरे अजीज मेरे भाई, अगर बंदे में ये हक बयानी करने की गैरत नहीं है तो हुसैन के नारे किस लिए लगा रहे हो? इमाम पाक ने यही तो बताया है। देखो ना 2 मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक इमाम हुसैन की बकरी जमात होती थी। अल्लाह क्या बात, इमाम हुसैन की बकरी जमात होती थी, एक ही मैदान था, सिर्फ सामने वो खलोते ने हैदर इमाम हुसैन, बनना भी कोई नहीं बेच, कंध भी कोई नहीं। क्या बात, क्या बात। एक दूए दियां बांगा भी सुन दिया ने, इमाम हुसैन ने नहीं फरमाया नहीं उम्मत को मुत्तहिद रहना चाहिए, इत्तेहाद करते हैं हम दाई ये इत्तेहाद हैं, वड्डी तू दाई। क्या बात है? तवज्जो है क्यों शाह जी? अजकल जड़ियां इदां दियां दाइयां ने ना, ये दाई होरां दे ढिड वेखदी है ते इन्हां दे अल्ट्रासाउंड अजकल मैं करदा हुन्ना। इन्हां जेड़े तमाशे बनाए ने ना, कैसे यार देखो ना, अब ये बैठ जाते हैं सारे, हम सब को इकट्ठा करना चाहते हैं, एक तरफ वो बंदा बैठा है, जितने लोग हैं सारे सहाबा और अहले बैत का अदब करेंगे, ये है असल पैगाम। और ये देखो ना, अगर कोई बंदा सहाबा किराम अलैहिम रिदवान उनके खिलाफ बैठने वाले को जफियां डाले, अहले बैत के दुश्मनों को जफियां डाले, आप मुझे बताएं मेरे भाई ये क्या हो रहा है? बिल्कुल इन बातों की इजाजत नहीं है। हमारे यहां अगर इजाजत है तो सिर्फ अदब की इजाजत है। बैठे हो, अब आ जाओ जरा। आला हजरत साहब रहमतुल्लाह अलैह 30वीं जिल्द
توجہ ہے؟ ادھر دیکھو آپ کو مسئلہ سمجھاؤں. اعلیٰ حضرت سے ایک سوال ہوا فتاوی رضیہ شریف کے اندر, اور سوال کیا تھا کہ ہم نے یہ سنا ہے جتنے نبی دنیا پر جلوہ گر ہوئے ان کا جسم ستھرا ہوتا تھا, یعنی کوئی بھی بچہ پیدا ہو تو جسم کے اوپر علائش لگی ہوتی ہے نا, صاف کرنا پڑتا ہے نا, وہ بولو تو صحیح نا, یہ بات بڑی سننے والی ہے حضرات. تو وہ کہتے ہیں ہم نے سنا ہے کہ نبیوں کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں ہوتا. احمد رضا ذرا اس کا جواب دو. اب اعلیٰ حضرت کا جواب سنیے. کیا اعلیٰ حضرت فرمانے لگے, فرمایا نبیوں کے ساتھ کچھ اور ہستیاں بھی ہیں, بزرگ ہستیاں جب دنیا میں آئیں تو اللہ ان کی عزت شرافت اور کرامت کو واضح کرتا ہے, ان کا جسم ستھرا ہوتا ہے. تو سوالی کہنے لگا وہ کون ہے, کوئی ایک دو کے نام بتائیے. فرمایا ایک کا نام حسن ہے, دوسرے کا نام حسین ہے. یہ اعلیٰ حضرت صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے لکھا ہے, یہ اعلیٰ حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ آپ نے فتاوی رضیہ شریف میں لکھا ہے. آپ بتاؤ اہل بیت رسول کا عشق ہے کہ نہیں احمد رضا کے سینے میں, بتائیے. یہ ہے حضرت امام احمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ, جنہوں نے اتنا ادب سکھایا. سوال اس نے پوچھا نبیوں کے بارے میں, لیکن فرمایا جتنی بزرگ ہستیاں ہیں نا. اور اگلی بات ادھر دیکھو, اعلیٰ حضرت سے سوال ہوا, انہیں گال چلیے تو سننا. اعلیٰ حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ سے سوال ہوا کہ یہ سید دوزخ میں جائیں گے یا نہیں جائیں گے. لو یہ سوال ہوا, اعلیٰ حضرت کا جواب سنا ادھر, اور دل کھول کے سننا, مجھے کہنا نہ پڑے. اعلیٰ حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا جو اللہ کے علم میں سید ہیں, فرمایا جو بھی ہو جائے اللہ تعالیٰ سیدہ کی نسبت کی وجہ سے جنت عطا فرمائے گا. نہیں بھائی آواز کمزوروں والی, مجھے لطف نہیں آیا. بہت شکریہ آپ حضرات کا. ہائے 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 ہائے, بولو ذرا سبحان اللہ. ادھر دیکھیں میرے بیٹے, آپ نے نعرہ لگایا, میرا دل خوش ہو گیا. لیکن جزاک اللہ آمین, جو میں مسئلہ بیان کر رہا ہوں اس کو سمجھیے گا. ایک بندے نے پوچھا کہ جواب آپ نے دے دیا کہ جو اللہ کے علم میں سید ہے, اور فرمایا اگر ان کے عمل میں کوئی کمزوری بھی رہے, فرمایا پھر بھی سیدہ کا صدقہ. کاش کہ کوئی اس جملے کا لطف لے لیتا. اچھا ایک بندے نے سوال کی تھا, کہنے لگا اگر کوئی گناہگار سید ہو تو جیسے مسلمانوں کے بارے میں اگر کوئی گناہگار ہو تو پہلے جہنم میں جائے گا, وہاں پر سزا ملے گی, اور پھر وہ جنت میں جائے گا. تو فرمایا سید کے بارے میں کیا ہے؟ تو اعلیٰ حضرت نے جڑا جواب دیتا نا, اے سنیت, تو صاحب پتہ نہیں کیڑی سنیت سن رہے ہو احمد رضا دی. اعلیٰ حضرت فرمانے لگے اگر گناہگار سید جہنم میں جائے, سزا بھگت کے جائے, تو پھر سیدہ دی نسبت کتنے گئی؟ ہائے او صدقے جاواں. اور سنو بولو بھائی بولو. ہائے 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 ہائے. مولانا اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. جتنے بندے خوش ہوئے ہو, اعلیٰ حضرت نے کیا فرمایا. اچھا اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کو مثال سے سمجھاؤں کہ یہ کیسے ہوگا. ادھر دیکھیے. پہلی تو بات ہے, نبی پاک علیہ السلام نے سیدہ کا جب نام رکھا نا فاطمہ, تو پوچھا بیٹا پتہ ہے میں نے تیرا نام فاطمہ کیوں رکھا؟ ابا جان بتائیے. فرمایا فاطمہ کا معنی ہوتا ہے چھڑانے والی. اللہ نے تجھے, تیری نسل کو اور تجھ سے محبت کرنے والوں کو جہنم سے آزاد کر دیا ہے. پہلی بات. اب دوسری بات سنیے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, یہاں یہ مسئلہ جو ہے نا, یہ رضویات ہے, یہ ہے حقیقت جس کو ہم سنیں تو پھر مزہ ہے کہ احمد رضا کیا ہے اور سنیت کیا ہے. اور اپنے بندیاں سن تینوں لگ پتا جاوے ایک بار یہ احمد رضا کہتے کس کو ہیں اور کیسے نبی پاک کی آل کی شان کو بیان فرمایا. اب ادھر دیکھیے حضرات, جاگ دے بیٹھی ہو تو سناوا نہیں تو بس کر دے ماں. اور یہ بات حضرات سننے والی اور توجہ طلب بات ہے. اعلیٰ حضرت صاحب رحمت اللہ علیہ کی اس بات کا جواب آج کل ہمارے نظریات میں بھی پائی جاتی ہے. اجازت ہو تو دیما جواب کی میں پائی جاتی ہے. ادھر دیکھیے, آپ دیکھیں کوئی بھی جماعت ہوتی ہے نا, کوئی بھی جماعت, اس کو جب وہ جیت جاتے ہیں, الیکشن والے لا لو, مثال دے رہا ہوں, ان کا پارلیمنٹ میں الگ کوٹا ہوتا ہے, صوبائی اسمبلی میں الگ کوٹا ہوتا ہے کہ یہ جی 120 سیٹاں جیت گئے. اچھا 120 سیٹاں جیت گئے تے ہن ہونا کی ہے, کہندے جی انہاں نوں اس حساب دے نال 200 سیٹاں مل جانیاں نے, یعنی 80 بندے ہور نال. انہاں الیکشن لڑیا نہیں, نہ کوئی پیسہ نہ خرچہ, پتہ نہیں کون جنوں مرضی لے جان. فرماندے یار حکومت دا کوٹا ہوندا ہے,
ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਮਝੋ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰਾ ਚੰਨ ਜੇ ਇਸ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਇੰਨਾ ਕੋਟਾ ਹੈ ਤੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਕੋਟਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹਾਏ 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 ਅੱਖ ਦੀ ਠੰਡਕ ਦਿਲ ਦਾ ਚੈਨ ਹਸਨ ਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਅੱਖ ਦੀ ਠੰਡਕ ਦਿਲ ਦਾ ਅੱਖ ਦੀ ਠੰਡਕ ਦਿਲ ਦਾ ਚੈਨ ہر صحابی نبی جنتی جنتی کیوں بھائی کو سمجھ آئی ہے کوئی نہیں آئی ہے؟ گرامی قدر حضرات ہمیں کیوں نہیں سمجھ آتی؟ اور اگر آ گئی ہے تو ادھر دیکھو جتنے حضرات بیٹھے ہو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ سے بھی محبت کرنا اور آپ کی اہل بیت سے بھی محبت کرنا، اور آقا کریم علیہ السلام کی آل کو کبھی اعمال میں مت تولنے کی کوشش کرنا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو تولنے کی کوشش کرتا ہے وہ بندہ نبی پاک علیہ السلام کے طریقوں کو کراس کرتا ہے، اور کراس کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ ہے اصل بات۔ اور اگر جاگ رہے ہیں تو پیغام کربلا بھی دوں آپ حضرات کو۔ میری گھڑی کے مطابق 6 منٹ باقی رہ گئے آپ کے۔ آواز کمزوروں والی ہے حضرات، آپ کی آواز کمزوروں والی ہے۔ کتنے منٹ رہ گئے؟ ابھی کلام بھی پڑھنا ہے؟ اللہ اکبر، جی ٹھیک ہو گیا، میں وہ بھی پڑھتا ہوں، لیکن آئیے ذرا پیغام کربلا میں آپ کو سناؤں تاکہ آپ کو بات سمجھ آئے۔ ادھر دیکھو حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آپ نے کربلا میں کیا جدھر توجہ تھی، آج ہماری توجہ ادھر نہیں ہے۔ لو یہ سبق ہے۔ آپ کہیں گے کدھر؟ کوئی مائی کلال بتائے امام حسین رضی اللہ عنہ آپ نے کربلا میں نماز چھوڑی تھی؟ سارے بولو، سٹیج سے آخری بندے تک بولو۔ ہم کیوں چھوڑتے ہیں؟ سوال یہ ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، کوئی بتائے امام حسین نے کربلا میں پانی مانگا تھا؟ آپ خاموش کیوں ہیں؟ کیا مسئلہ ہے آپ کو؟ مسئلہ سنیں نا، سمجھے نا یار آپ؟ نہیں تو آج ہم سب سبیلے لگا کے بیٹھتے، حالانکہ سبیل لگانا جائز ہے، جو روکے وہ بھی مردود ہے، لیکن توجہ یہ ہے سبیل لگانا جائز ہے۔ امام کی توجہ تو پانی کی طرف نہیں تھی، امام کی توجہ نماز کی طرف۔ تو نماز چھٹی بیٹھا ہے، پانی لائی بیٹھا ہے۔ دو باتیں ہو گئی، جاگ دے بیٹھے ہو تو تیسری بات بھی سنا ماں، اور یہ حضرات سننے والی بات ہے۔ اور یہ کیا ہے؟ امام آپ جتنے بیٹھے ہیں بتائیے امام حسین نے وہاں قرآن پڑھا یا نہیں پڑھا؟ نیزے پہ پڑھا یا نہیں پڑھا؟ بتلائیے مجھے، پڑھا ہے؟ اچھا، امام پاک تو اتنا قرآن پڑھ رہے ہیں، اور آج اگر ہم قرآن نہیں پڑھ رہے تو مجھے ایمان سے بتائیے پھر ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم امام حسین کے سبق کو یاد کیے بیٹھے ہیں؟ بتاؤ، ایمان سے بتانا ہے۔ بھول گئے نا؟ کون اس سبق پہ عمل کرے گا؟ یہ ہے امام پاک کا سبق میرے بھائی، جس کو ہم بھول گئے۔ یہ ہے حسینیت۔ آمین۔ اچھا یہ بتائیں مجھے آپ، اور تھک گئے ہو، یہ پوچھنا میرا حق ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ہمارے رضوان بھائی بھی آئے کھڑے ہیں، یہ تاجر ہیں آپ کے ساہیوال شہر کے ماشاءاللہ۔ ہمارے بہت سارے دوست اکاڑا سے، یہاں ساہیوال سے، قرب و جوار سے، نہ جانے کتنے لوگ تشریف لائے، اللہ ان کو جزائے بہترین عطا فرمائے۔ اور ظاہر سی بات ہے میرے پیر بھائیوں کی بھی ایک تعداد ہے، چونکہ حضرت عطار کے ہم مرید ہیں نا جی، اور اعلیٰ حضرت کے ملنگ ہیں۔ دعوت اسلامی آپ کی اپنی تنظیم ہے یار، ٹھیک ہے؟ آپ پہلے بھی محبت کرتے ہیں اور امید ہے آپ بھی فرمائیں گے، لیکن آ جاؤ میں ذرا بات بتاؤں۔ ادھر دیکھیے، امام علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کوئی مائی کلال بتا دے امام علی مقام میدان کربلا میں روئے ہوں یا آپ نے بے صبری کا مظاہرہ، کوئی مجھے بتا دے۔ امام علی پاک کی توجہ پتہ کدھر تھی؟ صبر کی طرف، رضا کی طرف، اور اللہ کی بارگاہ میں سجدے کی طرف۔ آج ہماری توجہ نہیں ہے، یا آپ مجھے بتائیں ہماری توجہ صبر اور رضا اس کی طرف ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ ہاتھ کھڑے کر کے مجھے بتلایا جائے۔ ہونی چاہیے۔ یہ ہے اصل بات میرے بھائی، جس بات کو سمجھنا ہم سب کے لیے ضروری ہے۔ کیوں نہیں ہم سمجھ رہے ان باتوں کو بھائی؟ سمجھو گے؟ اے پتر ادھر میرے والے ویکھیا جے، اے جڑیاں گلاں ہوندیاں نا، گلاں نہ زیادہ کریا کرو، کام کر کے وکھاؤ۔ اب میں اس ساری گفتگو کا نچوڑ دے دوں آپ حضرات کو، نچوڑ اگر آپ توجہ فرمائیں تو۔ توجہ ہے سب حضرات کی؟ ادھر توجہ یہ ہے، نچوڑ یہ ہے، سارا سال بندہ کام کرے یزید آڑے تو دیگاں پکاوے حسین دیاں۔ شاہ جی جیندیاں گلاں اسی کرنے ہیں، چنگے چنگے چپ ہو جاندے نے بھی یار ہے بھی تقریر ہی ہوندی پئی ہے۔ اللہ دیو بندیو، اوے اللہ دیو بندیو، نکل آؤ، جھوٹی چو نکل آؤ، دھوکھیاں چو نکل آؤ، فراڈی چو نکل آؤ۔
آپ دیکھیں مزہ یہ ہے سارا سال آپ یزید کے ہر رنگ کو برباد کر کے رکھ دیں اور حسین کے جھنڈے کو بلند کر کے رکھ دیں. وعدہ کرتے ہو سارے؟ یہ ہے اصل حسینیت. نہیں تو نعرے لاؤ, محفلاں کرو, لنگر کھاؤ تے گھر جاؤ. میرا پتر ہے, پھر امام حسین تم پر راضی نہیں ہو سکتے. کردار یزید کا تم اپناتے رہے ہو اور تم جناب نام میرا لیتے رہے ہو. مزہ یہ ہے کردار بھی حسین کا اور نعرے بھی میرے. پھر سواد ہونا جی. اگر یہاں تک بات سمجھ آ گئی, یہ آپ کا گھنٹہ ہو گیا پورا. ہاں بھائی, ٹائم آپ کا ہو گیا پورا. آپ باج جی میں بالکل لگاتا, لیکن آپ کے نعت خان بھی بیٹھے ہیں اور مصباحی صاحب نے بھی آنا ہے. تو میں ویسے ہی دوپہر اسلام آباد میں تھا, وہاں سے گاڑی بھگائی, صرف نماز کے لیے بریک لگاتے تھے اور سیدھا آپ کے پاس. ابھی ہم نے عشاء بھی نہیں پڑھی. ٹھیک ہے, میں آخیا یار ٹائم تو لیٹ نہ ہو جائیے. اللہ نے مہربانی فرمائی کہ ہم یہاں پہنچ گئے. اگر آگے آؤں تو اتنا ہی برداشت کیجئے. اب آپ کو میں کلام اعلیٰ حضرت کے چند اشعار سناتا ہوں. اب بھئی آپ کی ایکو میکو شیکو سونے جداں تیرا دل کر لئیے اداں کھول تاکہ کو سانو بھی سوک ہوئے. آپ سارے حضرات ذرا درود پاک محبت کے ساتھ صلی اللہ علیہ کا یا اعلیٰ حضرت کیا فرماتے ہیں؟ عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ. سبحان اللہ کہہ لو یار, کوئی نہیں, وہ کدی بے سورے بندے کو بھی سن لینا چاہیے. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. اور سورج الٹے پاؤں پلٹے اور چاند اشارے سے ہو چاند. سورج الٹے پاؤں پلٹے اور چاند اشارے سے ہو چاک. اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی. اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی. سنیے شعر بڑے کمال کا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں قبر میں تا حشر چشمے نور کے لہرائیں گے. جس کا یہ عقیدہ ہے وہ تو سبحان اللہ فرمائے نا. قبر میں تا حشر چشمے نور کے لہرائیں گے. تب جلوہ فرما ہوگی تب طلعت رسول اللہ کی. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی. ادھر آئیے. آپ فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا. یعنی جزاک اللہ. ادھر دیکھو, یعنی جو کہتا ہے نا ہاں نہیں وسیلیاں دی کوئی لوڑ نہیں, کسی نے کم نہیں ہونا تھی, آپ پہ سارا کچھ. سمجھ آ گئی؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا. کیوں ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی. ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی. اچھا, اس نام کے بہت سارے اشعار ہیں, میں آخری پڑھتا ہوں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور, مجھے
تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی، تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی۔ آخری مرتبہ مل کے کہہ لو، عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین بجاہ حبیبک الکریم صلی اللہ علیہ وسلم۔